सब कल आपने एक जिक्र किया था कि जमायमा बीबी अपने बेटों की इस परेशानी को समझती हैं कि उनके वालिद से राब्ता नहीं हो पा रहा, उनसे बात करना चाहते हैं बट वो उनकी बात नहीं हो पा रही, इस वजह से वो परेशान है। तो इस परेशानी को समझते हुए जमायमा बीबी एक एक कैंपेन डिज़ाइन कर रही हैं जिसको इम्प्लीमेंट करने के बाद कोई ऐसी सूरत हाल निकाल सकें कि जमायमा बीबी का कि वो बच्चों का, उनके बेटों का, उनके वालिद इमरान खान साहब से राब्ता बहाल हो सके। अच्छा, इसकी मज़ीद तस्दीक तब हुई जब आज उनका ट्वीट पढ़ा, वो आपके सामने, ज़रा पढ़ भी दीजिए और समझा भी दीजिए कि इशारों के नाव में वो क्या कहना चाह रही हैं। भाई, उन्होंने ये कहा है कि मेरे बच्चे जो हैं उनको अपने वालिद से फ़ोन पर बात करने की इजाज़त नहीं मिल रही, और उनका ये दावा है, उन्होंने इसमें कहा है कि वो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट यानी कैद तन्हाई में हैं गुज़श्ता 2 साल से। अब ये एक सॉलिटरी कन्फाइनमेंट वाला जो है, ये एक ऐसा इल्ज़ाम है जो बहुत मरतबा दोहराया जा रहा है, और मैं सलाम पेश करता हूँ इस हुकूमत की मीडिया स्ट्रेटजी को कि वो अभी तक इस बात को, क्योंकि जब आप सॉलिटरी कन्फाइनमेंट करती हैं ना जमायमा गोल्डस्मिथ इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए, तो इट मीन्स अ लॉट। नॉर्मली ये फ़र्ज़ किया जाता है कि अगर आप ये कैद तन्हाई, जी कैद तन्हाई बे सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, ठीक है, वो कह रही हैं कि गुज़श्ता 2 साल से वो कैद तन्हाई में है। कैद तन्हाई में है ना सर, अकेले कैद हैं। सॉलिटरी कन्फाइनमेंट ये होती है बाबू कि आपके साथ किसी को भी मिलने की इजाज़त नहीं है। अच्छा, ये तो मुलाकातें होती हैं। और ये कि आपको वो पुराने ज़माने की दास्तानों की तरह जैसे शहजादों को कुएं में फेंक दिया जाता था, ये वो हालात है। ये यूरोप और अमेरिका इसको इस तरह लेगा। अब वो ये कहती हैं कि अब अच्छा, अब कल ये वाक़या हुआ तो मैंने, आपको याद होगा कि मैंने अलीमा बीबी की क्लिप चलवाई थी, और मैंने क्लिप चलवा के मैंने ये कहा था कि यार, जब मैंने घर जाके इसको दोबारा देखा मंगल की रात को, मैंने कहा वो ये कह रही हैं कि बच्चों ने बाप से इजाज़त नहीं ली, बाप को इत्तला दी है कि हम आ रहे हैं। हाँ। तो मैंने ज़ाहिर है उसके बाद तुम्हें बताया कि घोड़े दौड़ाए थे। तो अब उसके बाद कुछ वाक़यात हुए थे, लेकिन मेरा जो पहला मसला ये है कि न जाने जब लोग इक़्तिदार पे जाते हैं तो उनको क्या हो जाता है। मिसाल के तौर पर ये अलीमा बीबी का बयान जब चला सर, तो जो वुज़रा हैं उनके लिए एक बेहतरीन था कि भाई जब वो आएंगे तो देखा जाएगा, ये तो आप एक क़ब्ल अज़ वक्त बात कर रहे हैं, ठीक है ना बात। उसकी बजाय एक डिसेंट जवाब यही बनता है कि भाई ये अलीमा बीबी ने कहा है, जब आएंगे देखी जाएगी और मुलाकात भी उनकी करवा दी जाएगी। अब आपने डिस्कस करना शुरू कर दी कि जी क्या वो पाकिस्तानी शहरी हैं या बरतानवी शहरी हैं। अगर बरतानवी शहरी हैं तो उतरते ही हम उन्हें कि जी चूँकि ये इस इरादे से आ रहे हैं कि ये तहरीक चलाएंगे, तो हम इन्हें वहीं से पकड़ कर, जैसे कल मैंने बताया ना, एक खातून मिड्डा, वो आई थी 2007 में वकला तहरीक के लिए, उनको उठा के तो वो उसी रात को कहा कि बीबी अस्सलाम वालेकुम, आप यहाँ पे नहीं कर सकती। अब वही खातून जो हैं, क्योंकि उस वक्त ख्वाहिशात जो हैं वो कुछ और थी, जो यहाँ से उठा के बाहर भेजते हैं उनकी कि नहीं चीज़ें ज़रा ड्रोन के खिलाफ एहतजाज हो जाए, तो वो एक नहीं 34 गैर मुल्की यानी ख़वातीन और हज़रात के साथ लेके पहुँचती हैं, वो उधर चले। ठीक है जी। अब इन्होंने जैसे ही ये बयान दिया तो मैंने आपको कल कहा था, मैंने लफ्ज़ कहा था, मैंने कहा कि मैं आज भी दोबारा कैमरे के रूबरू ये बात दोहरा रहा हूँ, ये दावा अपना, कि जमायमा गोल्डस्मिथ डज नॉट वांट, वो नहीं चाहती अपने दिल से कि उनके बच्चे पाकिस्तान जाए। ठीक है, हाँ, उन्होंने एक रीज़न भी तो लिखी है ना यहाँ। यार सुन लो ना, वो नहीं चाहती, लेकिन वो बहरहाल उनके बच्चे हैं, और वो ये कह रही हैं इसमें कि मेरे बच्चे जो हैं वो परेशान हैं, वो कह रहे हैं ना। अब वो अपने बच्चों की परेशानी, अब होना ये चाहिए था कि अब मैंने तुम्हें कल कहा कि उन्होंने ये एक उनको कहा कि देखो ऐसा करो, तुम्हारे पाकिस्तान जाने का फ़ायदा कोई नहीं,
میں تمہارے لیے ایک کیمپین ڈیزائن کرتی ہوں، کروا دی، تم امریکہ جاؤ اور وہاں پہ متعلقہ یہ کوارٹرز کے ذریعے وی کین بلڈ پریشر آن دا گورنمنٹ آف پاکستان. اب یہ اپنی طرف سے بچوں کو ایک بہلا رہی ہیں، پاکستان سے دور رکھ رہی ہے بطور ماں، کیونکہ اپنی ان کی تلخ یادیں ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں جعلی مقدمے ہو جاتے ہیں. ٹھہر جانا ایک منٹ. اب آپ جیسے ہی یہ بیان دیتے ہیں کہ بچوں اگر اترو گے تو ہم 26 مئی کر دیں گے، وہ جب وہ خان صاحب نے آنے کی کوشش کی تھی، جب وہ گورنمنٹ گئی تھی نا تحریک، نہیں انہوں نے 26 مئی کہا پہلے. اچھا تو دونوں ہی خوفناک، دونوں ہی 26 تھی ویسے، دونوں ہی خوفناک. خوفناک. اب اس سے کیا ہوا کہ جمائمہ گولڈ سمتھ کو ایک سالڈ ایک پوائنٹ مل گیا. رابن انہوں نے کہا کہ اب حکومت پاکستان یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ وہاں گئے، اب یہ کہ کام پڑھنے کے لیے یہ ہے کہ بچے اگر اپنے باپ سے جیل میں بند ہوئے والد سے ملنے آئے، they too will be arrested، تو انہیں بھی گرفتار کر لیا جائے گا. قاتل کے بچے بھی جو ہیں اگر برطانوی شہری ہیں اور تم پاکستانی ہو تو آ کے اپنے باپ سے ملاقات تو کر سکتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں نا، آپ نے خود ہینڈل پرووائڈ کیا نا حکومت نے. اینڈ پٹ بیہائنڈ بار. دس ڈز ناٹ ہیپن ان اے ڈیموکریسی اور اے فنکشننگ اسٹیٹ. یہ کسی جمہوریت اور اور یہ سیاست نہیں ہے، یہ ذاتی انتقام ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہی ایک تھیم ہے جو مسلسل، اب اس کو وہ تم نے گڈ کاپ بیڈ کاپ کی بات سنی ہوگی، وہ یہ تمہیں پتہ ہے نا. نہیں اس میں بہت آسان سی بات ہے یار، بہت آسان سی بات ہے. مثال کے طور پر میں تمہیں کہوں یار میرے میں ہمت نہیں رہی یار، بندہ ذرا ہمارے دفتر کا بندہ یار ذرا جن کوٹلا جم شم جاننا ذرا یار کو باز نہیں آ رہا. اس کے بعد جب تم اس کو 3-4 ٹھیک شاہ میں جاؤ یار انسان بنو کیا کر رہے ہو یار، ان کو نصا تاڑی میں کر کے چھڑنا پیا تو میں گڈ کاپ ہو گیا تو بیڈ کاپ ہو گیا. ٹھیک ہے، دس از گڈ. اب اس میں یہ ہوا کہ عرفان صدیقی صاحب بہرحال استاد آدمی ہیں، میڈیا کی ڈینامکس کو سمجھتے ہیں. انہوں نے آج فوری طور پر کہا کہ عمران خان کے بچے قانون کے دائرے میں رہ کر تحریک چلائیں تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اب عرفان بھائی نے یہ سوال نہیں اٹھایا ٹھیک ہے کہ جی وہ برطانوی شہری، ہی ٹرائی ٹو کام اٹ ڈاؤن، اور اس کی ریزن یہ طلال چودھری اور باقی جو الگ ایک گروپ، یہ غلط ہے نا. مطلب کہ انہوں نے دیکھو نا ایسی چڑھائی کرنی شروع کی. بات یہ ہے کہ بجائے آپ کو اب انہوں نے یہ بھی کہا عرفان کہ بانی پی ٹی آئی اپنے بچوں کو سیاست میں لانا چاہتے ہیں، عمران کے بچے ضرور پاکستان آئیں. ایک سمپل سی بات ہے. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی اترتے ہی ہم انہیں گرفتار کر لیں گے؟ بھائی ایون اف دے آر، آپ نے ایک موقع تو دے دیا نا، آپ نے ایک موقع دے دیا اور یو گاٹ ٹریپڈ. جمائمہ نے جو ابھی تو وہ انتظار کر رہی تھی کہ میں حکومت، اب دیکھیں نا اس میں لکھ دیا تھا گورنمنٹ آف پاکستان. آئی وڈ کیری کیا بھی ٹھیک رہی ہیں کہ دونوں وزراء ہیں نا، جو 2-3 دوست بولے ہیں وہ وزراء نے کہا ٹھیک. اچھا اب سوال یہ ہے کہ آپ جب خود ایک ٹریپ میں چلے جاؤ گے، دوسری بات ہے کہ جی سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ ایک امپورٹنٹ بات جو ہمارے دوست نہیں سمجھ رہے، لفظ سالٹری کنفائنمنٹ. 10 سیکنڈ ہے کیا؟ ٹھیک ہے، آپ یہ بتائیے ان کا ایک چھوٹا سا ٹویٹ جو ہے اس میں بڑے امپورٹنٹ نقطے اٹھائے ہیں جو ڈیمیج کریٹ کر سکتے ہیں. اور دس از دا بگننگ آف دا کیمپین. کیا مطلب؟ مان لینا دس ٹویٹ از پارٹ آف دیٹ کیمپین. وہ یہ تو بلکہ وہ یہ کہ جو چیز 10 دن بعد شروع ہونی تھی انہوں نے ابھی سے شروع کروا دی.